देश भर में 18 दिसंबर को माइनॉरिटी राइट्स डे यानी अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है। भारत के संविधान के मुताबिक देश के हर शहरी को बराबर के हक मिलने चाहिए, चाहे वो किसी भी जाति, धर्म, भाषा या समुदाय का हो। देश के संविधान में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा का भी प्रावधान रखा गया है। अगर इसकी तारीख पर नजर डालें तो 1978 में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने एक प्रस्ताव जारी किया था जिसमें अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों के लिए एक आयोग बनाने की बात कही गई। इसके साथ ही ये भी कहा गया था कि भारतीय संविधान में संरक्षण के कई कानून हैं, उसके बावजूद अल्पसंख्यकों को असुरक्षा महसूस होती है। इतना ही नहीं, उनके प्रति भेदभाव वाला व्यवहार भी किया जाता है। इसी को खत्म करने के लिए अल्पसंख्यक आयोग का गठन किया गया। इसके साथ ही 1992 में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग यानी नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ ने एक कानून बनाया जिसके तहत 1993 की अधिसूचना आई। अल्पसंख्यक समुदाय के तहत वे लोग आते हैं जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक रूप से पिछड़े हुए हों। इसके अलावा जिनकी जनसंख्या भी कम हो, इनकी भाषा, धर्म और परंपरा आम समुदाय के लोगों से अलग हो। इस तरह फिरंगी महल लखनऊ के प्रवक्ता मौलाना सुफियान निजामी ने माइनॉरिटी डेवलपमेंट फोरम के बैनर तले उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के डालीगंज स्थित मुमताज़ पीजी कॉलेज में भारत के संविधान में अल्पसंख्यकों के अधिकार के उन्वान से एक प्रोग्राम का आयोजन किया। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में स्कॉलर जनाब अली खान महमूदाबाद मौजूद रहे। प्रोग्राम का संचालन फोरम के जनरल सेक्रेटरी एडवोकेट असलम नदवी ने किया। फोरम के अध्यक्ष मौलाना सुफियान निजामी और मुख्य अतिथि अली खान महमूदाबाद के अलावा सभी धर्मों के प्रवक्ताओं ने लोगों के सामने अपनी अपनी बात रखी। अब ये हमारे लिए खुशनसीबी है कि हम ऐसे मुल्क में हैं जहां कानून ने हमें ये राइट दिया है, संविधान ने ये हमें राइट दिया है कि हम बहैसियत अक़लियत और बहैसियत इंसान, हमारा एक फंडामेंटल राइट है और एक हमारा माइनॉरिटी होने की हैसियत से ये राइट है कि हम अपने इबादत, अपनी रस्म व रिवाज, अपने मजहब पर पूरी आज़ादी के साथ अमल करें। जिस तरीके से असलम नदवी साहब ने आर्टिकल 16 का जिक्र किया, आप पढ़ते चले जाएं, आर्टिकल 25 दफ़ा 25 से लेकर 30 तक आपको मजहबी आज़ादी दी गई। आपको अपने मजहब के और पूरी आज़ादी के साथ अमल करने की हमारे कानून, हमारे संविधान ने आज़ादी दी। और न सिर्फ ये कि हम सिर्फ अपने मजहब पर अमल करें, बल्कि अमन के साथ, शांति के साथ अपने मजहब का प्रचार प्रसार और उसकी तबलीग की आज़ादी भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने दी। अब अगर कोई ये करे कि साहब इस्लाम की तबलीग या क्रिश्चियन की तबलीग या सिखिज्म की तबलीग या बौद्धिज्म की तबलीग पर कदगन लगाया जाए, उनको उनकी तबलीग से रोका जाए, अगर वो तबलीग किसी के हुकूक को तलफ नहीं करती है और वो शांति और अमन के रास्ते पर है, तो ये हमारा फंडामेंटल राइट, हमारा मजहबी हक है और माइनॉरिटी होने के हैसियत से हमारा ये अधिकार है कि न सिर्फ हम अपने मजहब पर अमल करें, बल्कि अपने मजहब की तबलीग भी हमारा बुनियादी हक है। आर्टिकल 29 और 30 में आप अपने इदारे कायम करें, आप अपने लिए अपने पसंद के, अपनी सकाफत को, अपनी लिसानी तहजीब को, अपने ट्रेडिशन को और अपनी शनाख्त को बचाने के लिए अपने माइनॉरिटीज़ के इदारे कायम कर सकते हैं। अब आप देखें कि एक तरफ तो कानून ने हमें ये हक दिया है कि हम कुल्ली तौर पर और आज़ादाना तौर पर अपने मसाइल को कानून की रोशनी में हल करें, अपनी शनाख्त को, अपनी सकाफत को, अपनी पहचान को बचाने और उसको बाकी रखने का हक ये संविधान और आईन ने हमको दिया। इसलिए अगर पूरी दुनिया के संविधान पर नज़र डाली जाए तो ये हमारी खुशनसीबी है कि हम अल्लाह के फजल व करम से ऐसे मुल्क में पैदा हुए जिस मुल्क का जो ढांचा है वो एक जमहूरी ढांचा है, जिस मुल्क का निज़ाम एक सेकुलर निज़ाम है, जिसके तहत हर बड़े छोटे को उसकी ज़ात, उसकी बिरादरी, उसका मजहब, उसकी ज़बान, उसकी पहचान और उसके इलाके की बुनियाद और उसके इलाके को न देखते हुए यकसा हक हासिल। मैं कभी भी असुरक्षित महसूस नहीं करता सिवाय इसके कि जब बहुमत मेरी तरफ हो। बहुमत का अस्तित्व फलस्वरूप रूप से संबंधित अल्पसंख्यक को दर्शाता है। एक अल्पसंख्यक अपने घावों को गिनता रहता है और बहुसंख्यक अपनी संख्या को। जब भी आप खुद को
बहुमत के पक्ष में पाते हैं, यह सुधार का समय है। प्यारे दोस्तों, हम विविध दूसरे धर्मों के जो लीडर्स हैं इधर इकट्ठे हुए हैं। हमारा इधर इकट्ठा होना ही एक संदेश है। बहुत से बातें करने की आवश्यकता भी नहीं है। अगर हम एक मंच पर विविध धर्मों के नेता या रिप्रेजेंटेटिव इकट्ठे हुए हैं, यही एक हम अपने आप को और हमारे भाई बहनों को और पूरे देश को ये संदेश है कि माइनॉरिटीज़ राइट्स डे कैसे मनाया जाता है। कहते हैं कि हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा, अगर ये साथ हम सब का यूं ही छूट जाएगा। दुआ कीजिए कि हम में प्यार के रिश्ते रहें कायम, ये रिश्ता टूट जाएगा तो भारत टूट जाएगा। जनाब, मैं आपको बुलाने से पहले मुझे एक छोटा सा वाक़या याद आता है कि एक बस्ती में आग लगी, लोगों के नशेमंद लोग उनके आशियाने जल रहे थे। सारे परिंदे एक दरख्त पर बैठे तमाशा देख रहे थे। उसमें से एक चिड़िया अपनी चोंच में पानी के चंद कतरे लाती और उस आग पे डाल रही थी। दूसरी चिड़ियों ने जब देखा तो हंसने लगी और कहने लगी कि इतनी बड़ी आग, तुम्हारे इस चंद कतरों से क्या होने वाला है? तो उस चिड़िया ने जो जवाब दिया, तारीख ने उसकी अपने आगोश में जगह दी। कहा, मैं जानती हूं मेरे इन चंद कतरों से कुछ नहीं होने वाला, लेकिन जब तारीख लिखने वाला लिखेगा तो याद रखिए, हमारा नाम आग लगाने वालों में नहीं, आग लोगों के घरों और नशेमंद को जलते हुए देखने वालों में नहीं लिखा जाएगा, बल्कि हमारा नाम आग बुझाने वालों में लिखा जाएगा। इस उसूल के साथ मैं दावत देना चाहूँगा इस शेर के साथ, मैं इसलिए जिंदा हूँ कि मैं बोल रहा हूँ, मैं इसलिए जिंदा हूँ कि मैं बोल रहा हूँ, दुनिया किसी गूंगे की कहानी नहीं लिखती। इस शेर के साथ मैं दावत दे रहा हूँ आली जनाब डॉक्टर प्रोफेसर अली खान साहब का। तालियों की गड़गड़ाहट से इस्तकबाल कीजिए डाइस पर प्रोफेसर अली खान साहब। जिस कश्मकश में हिंदुस्तानी अक़लियात जिन मशाकिल और मशागिल से इस वक्त गुज़र रहे हैं, वो आप सब बखूबी वाकिफ़ हैं। दर्द का बयान करना कभी कभी ज़रूरी होता है, फ़कत इसलिए क्योंकि शायद उस दर्द दिल का वो सदा किसी के दिल तक के, किसी के कानों तक के पहुंच जाए। बाइबल में मैथ्यू 5:5 में एक सेंटेंस है, एक जुमला है, एंड ब्लेसेड आर द मीक फॉर दे शैल इनहेरिट द अर्थ, यानी और वो लोग मुतबर्रिक हैं जो मुस्तज़अफ़ीन में से हैं। अब मैंने जानबूझ के मुस्तज़अफ़ीन का लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल किया है क्योंकि कुरान में बार बार मुस्तज़अफ़ीन यानी ओप्रेस्ड, यानी जिन पर जुल्म हुआ, ये बार बार आया है। बाइबल में भी कहा है, एंड ब्लेसेड आर द वीक, मुतबर्रिक हैं वो, बरकत है उनमें, क्योंकि वाक़ईन ये दुनिया उनकी है। हुकूक की लड़ाई हर मज़हब ने की। अगर आप हर मज़हब की बुनियाद देखिएगा, उस बुनियाद में आपको लफ्ज़ नहीं अरबी में ला नज़र आएगा। जुल्म से इनकार, तशद्दुद से इनकार, नफ़रत से इनकार। हम लोग आज इस्लाम हो, और बहुत मैं अदब से माज़रत चाहता हूँ, किसी का मैं दिल नहीं दुखाना चाहता हूँ, लेकिन बाज़ हकीकतें तल्ख़ होती हैं। मज़हब को अगर आपको समझना हो तो उनकी इब्तिदाई जो मनाजिल थे, मंजिलें थी, उनको देखिए। सदियों में मज़हब खाती और आसी मुझ जैसे गुनाहगारों के ज़रिए एक इदारा बना दिया जाता है, वो चाहे इस्लाम में हो या ईसाइयत में हो या हिंदू धर्म में हो। लेकिन अगर आप देखिए तो जिन लोग, और बौद्ध धर्म ख़ास करके, सिख धर्म, जितने ये धर्म थे, इन्होंने अपने ज़माने से बगावत की थी।
بغاوت. آج اگر وہ لوگ ہوتے تو ان کے اوپر سخت سے سخت کارروائی ہوتی، اور آپ کی اور آپ کا ہمارا سب سے بڑا امتحان یہ ہوتا کہ ہم ان کی صدا پر لبیک کہتے. آج مسلمان کہنا اپنے کو تو بہت آسان ہے، لیکن وہ مکے کا زمانہ جب گالیاں کھا کے دعا دیتے تھے پیغمبر اکرم، کیا اس مصیبت کے وقت میں ہم ساتھ کھڑے ہوتے یا کہیں کونے میں دیکھتے کہ اب دیکھیں کیا ہوگا، یا مدینے کا انتظار کرتے یا فتح مکہ کا انتظار کرتے؟ تو کہنے کا مقصد کیا ہے کہ جہاں بھی دنیا بدلنے کی کوشش کی گئی ہے، انسانوں کی زندگیوں میں بہتری لانے کی کوشش کی گئی ہے، پہلے سب سے اہم چیز اس میں یہ ہے ظلم کے خلاف، استبداد کے خلاف، جبر کے خلاف کھڑے ہو کے فقط نہیں کہنا. اور اسی لیے ہمارے اور آپ کے سموِدھان میں، اور سموِدھان یہ حق آپ کو دیتا ہے کہ آپ پرامن طریقے سے احتجاج کریں، یہ آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے. اس وقت مجھے یاد آتا ہے کہ شریمد بھگوت گیتا جی کے 6 ادھیائے کا 32واں شلوک میں ایک دفعہ اسی ہال میں پڑھ چکا ہوں، لیکن بعض چیزیں بار بار دہرانا ضروری ہوتی ہیں. ارجن کرشن جی سے کہتے ہیں کہ کرشن جی یہ بتا دیجئے کہ یوگی کی پہچان کیا ہوتی ہے، اصل یوگی کون ہوتا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ کرشن جی ہم کو اصل یوگی کی پہچان بتائیے. کرشن جی کہتے ہیں اصل یوگی وہ ہوتا ہے جو سب کے سکھ میں اپنا سکھ محسوس کرے، سب کے دکھ میں اپنا دکھ محسوس کرے، اور سب کو سمتا کی دشا سے دیکھے، بھید بھاؤ نہ کرے. یہ یوم اقلیت کیا ہے؟ اقلیت ایک پرماننٹ کیٹیگری نہیں ہے. میں نہیں فخر کرتا ہوں کہ میں اقلیت ہوں، میں ایک برابر کے حقدار کا شہری اس ملک کا ہوں. میں اپنے کو کم نہیں سمجھتا ہوں کیونکہ میں مسلمان ہوں یا میری زبان کچھ اور ہے. ہمارے دستور نے ہمیں حق دیا ہے. مائنورٹی کی رائٹس یعنی مائنورٹی اقلیت کے حقوق کے تحفظ کے لیے کچھ سامان، کچھ انتظام اس لیے کیا گیا ہے تاکہ وہ دن آ سکے جب ان بنا پر بھید بھاؤ نہ ہو. یہ پرماننٹ کیٹیگری نہیں ہے. دیکھیے آج کل نفرت پھیلانا تو بہت آسان ہے. آج کل معاف کیجیے گا، نہ کوئی قرآن پڑھتا ہے، نہ گیتا پڑھتا ہے، نہ بائبل پڑھتا ہے، اور مذہب کے ٹھیکیدار سب بنے ہیں. قوم کے غم میں ڈنر کرتے ہیں حکام کے ساتھ. قوم کا درد بہت ہے مگر آرام کے ساتھ، اکبر الہ آبادی نے کہا تھا. تو اس وقت شعوری طور پر ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ بنیادی طور پر سمجھنا چاہیے کہ عدل و انصاف کا معیار ایک ہے، حقوق ایک ہیں سب کے لیے، آزادی خیال، بیان، ایمان سب کے لیے برابر ہے. اور اس میں اقلیتوں کو سب سے زیادہ حساس اس لیے ہونا چاہیے کیونکہ ان کو دیگر اقلیتوں سے اور ہر جگہ دنیا میں جہاں جہاں بھی اقلیتوں پر ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کو محسوس کرنا چاہیے. آج اس ملک کے لیے سب سے بڑی سمسیا کیا ہے؟ سمسیا یہ نہیں ہے، میں کہتا ہوں فرض کیجئے کہ مسلمان 200 ملین جو ہیں، 20 کروڑ مسلمان کم بیش میں نہیں جانتا ہوں، اس ملک سے غائب ہو جاتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں. فرض کیجئے، بس تھیوری بتا رہا ہوں آپ کو. تو کل کی لڑائی کس بات پہ ہوگی؟ کل کی لڑائی اس بات پہ ہوگی آپس میں کہ تم ہمارے جیسے ہندو نہیں ہو. اس وقت تو ایک دشمن سامنے کھڑا لا کے کر دیا گیا ہے، اور یہ صرف ہندو مسلم کی بھید بھاؤ نہیں ہے، مسلمانوں میں بھی یہ پائیے گا. ایک ملک بنا دیا مذہب کی بنیاد پر. آج یہ نہیں طے کر پا رہے ہیں کہ مسلمان کون ہے، کون کسوٹی طے کرے گا. آپ مذہب کو اگر سیاست میں لائیے گا تو ڈیفینیشن ریلیجن کا یا مذہب کا کون کرے گا؟ سرکار کرے گی. تو جو سرکار میں بیٹھے گا وہ اپنا مذہب سب پر تھوپے گا. کیا گارنٹی ہے کہ وہ آپ کے خلاف نہیں ہوگا؟ اسی لیے ایک سیکولر ریپبلک بنی، یہ جمہوریت بنی، سیکولر سوشلسٹ ڈیموکریٹک ریپبلک آف انڈیا، تاکہ جو تمام تعصبات انسان میں ہوتے ہیں وہ ختم کر دیے جائیں، اور جب تک کہ نہ ختم ہو ان کی لڑائی لڑی جائے. اور میں کہتا ہوں کہ آج سب اقلیتوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ یہ سمجھیں کہ یہ اپنے لیے وہ لڑائی نہیں لڑ رہے ہیں، لیکن ان تمام لوگوں کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں جن کے اوپر کل ظلم ہوگا. اور ظلم ہوگا
آج ظلم جو آپ پر ہو رہا ہے، اور اسی لیے خاموش رہنا سب سے بڑا گناہ ہے. گناہ کہیے مذہبی طور پر، یا آپ کہیے کہ ایک جرم ہے خاموش رہنا ظلم کے سامنے، کیونکہ ہم خوف زدہ ہیں. لیکن بے باک ہو کے اور بالکل اصولوں سے جکڑے ہوئے رہ کر ہم کو اپنے حقوق کے لیے لڑنا چاہیے. حضور کی حدیث شریف ہے کہ اشدکم من ملک نفسہ عند الغضب، سب سے طاقتور تم لوگوں میں سے وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو کر لے. لیکن غصہ ضروری ہے، کیونکہ غصے ہی سے آپ لا کہتے ہیں، غصے ہی کی بنا پر. لیکن اصول ہوتے ہیں، ہمارے سمویدھان نے ہم کو اصول دیے ہیں، ان کے تحت رہ کے جب تک کہ آپ وہ درد نہیں محسوس کریں گے، جب تک کہ آپ ان لوگوں کا درد نہیں محسوس کریں گے جن کی بنیادی خیالات سے آپ اختلاف کرتے ہیں، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انسان ہے، آزاد انسان ہے، اس کے اپنے حق ہیں، جب تک کہ آپ کی لڑائی اس کی لڑائی نہیں ہوگی، آپ کے لیے کوئی نہیں بولے گا. میں مانتا ہوں کہ اس وقت جو اسلم صاحب نے یہاں سجائی ہے یہ ڈائس، چاہے وہ عیسائی دھرم کے ہوں، گرو نانک دیو جی کا ایک قول ہے کہ سیوا اور سمتا دو بنیادیں ہیں دھرم کی. آج رام چند جی اور رام راج کی بات ہوتی ہے، میں کہتا ہوں کسی کو بھی آپ سامنے لے آئیے، میں ان سے پوچھوں گا کہ رام چند جی کس آدمی، کیسا وہ آدمی ہوگا جس کے دل میں وراجمان ہوں گے. کام کوہ من مان نہ موہ، لوبھ نہ چھوب نہ راگ نہ دروہ، جن کے کپٹ دم نہیں مایا، تن کے ہردے بسو رگورایا. یعنی رام چند جی ان لوگوں کے دلوں میں آ کے رہیں گے جن کے دلوں میں کھوٹ نہ ہو، غصہ نہ ہو، لالچ نہ ہو. اب آپ خود طے کر لیجئے کہ کس کے دل میں ہے اور کس کے دل میں نہیں ہے. بائبل کا میں نے کوٹ دیا، شریمد بھگوت گیتا جی کا دیا، رام چرت مانس کا دیا. قرآن پر بات ختم کروں گا. سورہ حجرات آیت نمبر 13، قرآن خود اس بات کی دلیل دے رہا ہے کہ اللہ نے تم کو قبائل وَجَعَلْنَا شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، ہم نے تم کو قبیلوں میں اور قوموں میں بانٹا تاکہ ایک دوسرے کو جان سکو. یعنی ڈائیورسٹی ایک بنیادی چیز ہے دنیا کی، اس کا اگر آپ احترام نہیں کر رہے ہیں تو اللہ کے نظام کا احترام نہیں کر رہے ہیں. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اور سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک اور جس کی سب سے زیادہ عزت ہوتی ہے وہ ہے جو تقوی سب سے زیادہ رکھے. تو یہ جو کیٹیگری ہم استعمال کرتے ہیں، ہندو، مسلم، عیسائی، بدھ، یہ فقط ایک لیبل ہے، اقلیت ایک لیبل ہے، لیکن آپ گہرائی سے سمجھیے کہ اس کا پیغام کیا ہونا چاہیے. کیونکہ جب ہم ایک دوسرے کی لڑائی لڑیں گے تو اس کی بنیاد پر ایک چیز ہوگی. یہ میں آخری بات ہے، بات میری طویل ہو گئی ہے، اور تمام اصولوں کی بنیاد میں ایک چیز مشترک ہے، اور وہ ہے محبت. مائنورٹی رائٹ، جیسے کہ میں نے آپ سے بتایا، مولانا کوئی بھی مائنورٹی رائٹس کی بات ادھوری رہ جائے گی اگر مولانا ابوالکلام آزاد کے اچیومنٹ نہ بتائے جائے. محمد علی جناح نے جب مولانا آزاد کے لیے کہا تھا کہ یہ اینٹی مسلم ہیں اور یہ نہیں چاہتے ہیں کہ پاکستان بنے، تو مولانا آزاد کا ایک بہت مشہور کوٹ ہے جو کہ انہوں نے کہا تھا کہ آئی ایم پراؤڈ آف بینگ این انڈین، آئی ایم پارٹ آف دا انڈیویزبل یونٹی دیٹ از انڈین نیشنلٹی. I am indispensable to this noble edifice, and without me this splendid structure is incomplete. I am an essential element which has gone to build India. I can never surrender this claim. اس بات کو ذرا سوچیے اور سمجھیے کتنی گہری بات انہوں نے کہی. اور ہم لوگ روز جو اپنی دنیاوی زندگی میں یہ چیزیں جھیلتے ہیں، تو ہم لوگ کو پورے رائٹس ہیں، سر اٹھا کے جئیں، اور ہم لوگ جئیں گے انشاءاللہ. اور کسی بھی طرح کی کوئی بھی وائلیشن اگر ہم لوگ کے رائٹس کا اسٹیٹ کرتا ہے تو اس کے پاس ہم لوگ کے لیے کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کی ریمیڈی ہمیشہ موجود ہے. اور نوجوانوں کے لیے میرا یہی کہنا ہے کہ تندی باد مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. بہت بہت شکریہ. الفا ہاسپٹل اینڈ ٹراما سینٹر، انجینئرنگ کالج چوراہا، سیتاپور روڈ، لکھنؤ.